तमाम तलबा का आज के इस वीडियो में इस्तकबाल है। सबसे पहले तो मैं आप तमाम तलबा को रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम तलबा और तालिबात अपने औकात को अल्लाह ताला की इबादत में ज़्यादा से ज़्यादा गुजार रहे होंगे और इसी तरह अपनी पढ़ाई वक्त पर अंजाम दे रहे होंगे। इसी के चलते आज का इस वीडियो बनाने का मकसद जो सवालिया पर्चा है हमारा सेक्शन बी इल्म हयातियात में सेक्शन बी के सवालात की टाइप और उसके जवाबात किस तरह से लिखे जाते हैं वो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो हम जहां पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई में अपना वक्त गुजार रहे हैं, इसी के साथ साथ हमारा ये भी दीनी फरीज़ा है कि हम अपने औकात को ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत में और अल्लाह ताला की रियाज़त में और रोज़ों का एहतमाम और तिलावत का एहतमाम इस मुबारक महीने में करें और अपने आखिरत के ज़ख़ीरे को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएं। तो मेरी जानिब से और इस चैनल की जानिब से तमाम उम्मत मुस्लिमा को रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद और अल्लाह की बारगाह में दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इस मुबारक महीने को तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए खैरियत, आफ़ियत और बरकत और रहमत का ज़रिया बनाए और हमारी निजात का ज़रिया बनाए और हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमाएं। आमीन। तो आइए शुरू करते हैं सेक्शन बी, जिसमें हर सवाल 2 नंबर के लिए पूछा जाता है। हम सवालात की टाइप देखने वाले हैं और इस सेक्शन बी में सिर्फ 8 सवाल आपको हल करना होते हैं। मैं आपको यहाँ 14 से 15 सवाल एक्सरसाइज के लिए बताऊंगा। उन सवालात की आप स्टडी करेंगे और आने वाले सालाना इम्तिहान में उसके जवाबात आप इस तरह से लिखेंगे। तो सेक्शन बी कोई 8 सवाल हल करना होते हैं। 12 सवाल आपको दिए जाते हैं सवालिया पर्चे में। तो सवाल नंबर 3 से सेक्शन बी शुरू होता है, जो तकरीबन 16 मार्क्स के लिए होता है। तो सवाल नंबर 1 है, यकदाला और 2 दाला नबातात में इम्तियाजी फ़र्क बयान कीजिए। तो हम जानते हैं कि यकदाला मतलब मोनोकोटिलीडोन और 2 दाला जिसको हम कहते हैं डाइकोटिलीडोन, इन दोनों के दरमियान में क्या इम्तियाजी फ़र्क होता है। तो इसका जवाब आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। इसका जवाब लिखते वक्त आप सिर्फ इसका ध्यान रखेंगे कि 2 टेबल फॉर्म में आपको बनाना है। एक साइड में लिखना है यकदाला नबातात और दूसरी साइड में लिखना है 2 दाला नबातात, और दोनों में मुश्तरका पॉइंट आपको लिखना है। एक पॉइंट यकदाला में, ठीक उसी तरह दूसरा पॉइंट 2 दाला नबातात में। तो आपका इस तरह से जवाब मुकम्मिल होगा। आप अपनी कॉपी में जिस तरह से स्क्रीन के ऊपर इमेज दिखाई दे रही है और जवाब उसका दिखाई दे रहा है, उसको कॉपी में लिखेंगे और इम्तिहान की तैयारी के लिए उसको याद करेंगे। अब उसके बाद सवाल नंबर 4 होगा सेक्शन बी के अंदर। सवाल नंबर 4 जो रहेगा वो रहेगा मुनासिब जोड़ियाँ लगाइए। इस टाइप का क्वेश्चन हो सकता है कि मुनासिब जोड़ियाँ आपको लगाना है। अब मुख्तलिफ किस्म के सवालात जोड़ियों के अंदर बनते हैं। तो यहाँ पर जो सवाल आपको दिखाई दे रहा है ये मुनासिब जोड़ियों का सवाल माइटोसिस से लिया गया है, जिसमें अलग अलग स्टेजेस दी गई है, लिप्टोटीन, जाइगोटीन, पैचिटीन और डिप्लोटीन, और उस स्टेज के अंदर क्या क्या वाक़ियात रूनुमा होते हैं उससे आपको उसका पेयर्स करना है, जोड़ी लगाना है। तो पहला जो लिप्टोटीन है इसका जो सही जवाब है सी है। सी में क्या होता है, क्रोमोसोम बिकम डिस्टिंक्ट, ये इसका सही जवाब रहेगा। दूसरा है जाइगोटीन, जाइगोटीन का सही जवाब है बी, रिपल्शन ऑफ होमोलॉगस क्रोमोसोम, ये इसका सही जवाब है। फिर उसके बाद है पैचिटीन, पैचिटीन का सही जवाब है डी, क्रॉसिंग ओवर टेक्स प्लेस, ये पैचिटीन में होगा। उसके बाद चौथा नंबर है डिप्लोटीन, डिप्लोटीन का सही जवाब है बी, रिपल्शन ऑफ होमोलॉगस क्रोमोसोम। तो इस तरह से आपको
اس امیج میں مناسب جوڑیاں لگائیے. اس کے آنسر، اس کے جوابات آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. آپ مناسب جوڑیاں اس امیج میں دیکھ کر آپ لگا سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں اور اس کو یاد کر سکتے ہیں. اگلا سوال ہے دہن خلیہ، جس کو ہم کہتے ہیں اسٹومیٹا کا نامزد خاکہ بنائیے. اس سوال میں آپ کو صرف ایک ڈائیگرام بنانا ہے. یہ جو امیج میں آپ کو ایک ڈائیگرام دکھائی دے رہی ہے، اس ڈائیگرام کو ڈرا کرنا ہے اور اس کو نامزد کرنا ہے خوشخط اور عمدہ طریقے سے. اور ڈائیگرام ہمیشہ بایولوجی کے اندر پینسل سے ڈائیگرام بنانا ہے، پینسل سے اس کو لیبل کرنا ہے. تو یہ ڈائیگرام آپ کو اچھی طرح یاد کرنا ہے. اگلا سوال ہے شعاعی ترکیب کی تعریف بیان کیجیے اور اس کی مساوات لکھیے. تو یہ رہا اس کا جواب. تصویر میں آپ کو دکھائی دے رہی ہے، تعریف بھی ہے اور اس کی مساوات بھی ہے، ایکویشن بھی ہے. تو اس تعریف کو یاد کر کے، ایکویشن کو یاد کر کے آپ کو رائٹنگ کرنا ہے اس سوال کے جواب میں. اگلا سوال ہے عمل استخراج، جس کو ہم ایکسکریشن کہتے ہیں، کی تعریف بیان کیجیے. ایکسکریشن کی تعریف آپ کو امیج میں دکھائی دے رہی ہے. یہ اس طرح سے تعریف آپ کو یاد کرنی ہے اور جواب اس کا آپ کو لکھنا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اگلا سوال ہے امونوٹیلزم اور یوریوٹیلزم کو بیان کیجیے. اب اس سوال میں دو اصطلاحات کو بیان کرنا ہے آپ کو، اس کی تعریف لکھنا ہے، امونوٹیلزم اور یوریوٹیلزم. تو اس کا بھی جواب آپ کو امیج میں دکھائی دے رہا ہے. امیج میں دیکھ کر اس سوال کے جواب کو یاد کرنا ہے اور جوابیہ پرچے میں لکھنا ہے. اگلا سوال ہے مساواتی تقسیم مائٹوسس کی اہمیت کو بیان کیجیے. مائٹوسس کی اہمیت آپ کو لکھنا ہے، 4-5 پوائنٹ اس کے لکھنا ہے 2 مارکس کے لیے. اس کا جواب دکھائی دے رہا ہے، اس کو یاد کرنا ہے. اگلا سوال ہے سوال نمبر 10 زندگی کے کوئی 2 بنیادی اصول کو بیان کیجیے. یہ جو سوال لیا گیا ہے، سب سے پہلا جو چیپٹر ہے اس میں سے آپ کو بیسک پرنسپل آف لائف، یہ ٹاپک میں سے آپ کو دیا گیا ہے یہ سوال. تو کوئی بھی 2، جیسے مثال کے طور پر ریپروڈکشن ہے، گروتھ ہے، یہ 2 پوائنٹ کو آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں اس سوال کے جواب میں. اگلا سوال ہے جماد مسامدار جلد والے حیوانات، جس کو ہم کہتے ہیں پوریفیرا، کلاس پوریفیرا کی عام خصوصیات بیان کیجیے. ہم کو اس کی کیریکٹرسٹک فیچر لکھنا ہے، پوائنٹ لکھنا ہے، 5 سے 7 پوائنٹ آپ کو لکھنا ہے. پوریفیرا جماعت کی خصوصیت کیا ہوتی ہے؟ تو اس کا جواب آپ کو ڈیٹیل میں تصویر میں دکھائی دے رہا ہے. اس کو آپ زوم کر کے لکھ سکتے ہیں، پاز کر سکتے ہیں، ویڈیو کو ریپیٹ چلا سکتے ہیں. سوال نمبر 12 ہے انسانی دانتوں کا ضابطہ لکھیے. بہت سمپل سوال ہے اور اس کا سمپل سا جواب ہے. آپ کو صرف فارمولا اس کے جواب میں لکھنا ہے. جو کینائن، انسیزر، مولرز، پری مولرز کی تعداد جو ہوتی ہے وہ فارمولے کی شکل میں آپ کو لکھنا ہے. سوال نمبر نیکسٹ ہے 13 اشنات، جس کو ہم لائکینس یا دگڑ پھول کہتے ہیں، کی معاشی اہمیت بیان کیجیے. اس کی معاشی اہمیت بہت ساری ہوتی ہے. آپ کو کوئی 2 معاشی اہمیت بیان کرنا ہے 2 مارکس کے لیے، جیسے صنعتی اعتبار سے، معاشی اعتبار سے، غذا کے اعتبار سے. کوئی بھی آپ کو جو آسانی سے یاد ہو سکے. اس امیج میں آپ کو دکھائی دے رہی ہے 3 سے 4 معاشی اہمیت ہے، کوئی 2 آپ یاد کریں گے. سوال نمبر نیکسٹ ہے 14 سبز کائی، جس کو ہم کہتے ہیں کلوروفائسی. پلانٹ کنگڈم پلانٹی ہے، کلوروفائسی پلانٹ کنگڈم پلانٹی اس سبق میں سے لیا گیا ہے سوال. کلوروفائسی کی ایک مثال لکھ کر نامزد خاکہ بنائیے. تو کلوروفائسی آپ کو امیج میں دکھائی دے رہا ہے، 3 سے 4 ممبر ہے، کلائموڈوموناس، کارا، اوئیڈوگونیم اور اسپائروگائرا وغیرہ. یہ امیج میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے. اس کا ایک صرف نام لکھنا ہے. جیسے مثال کے طور پر کلائموڈوموناس کا پورا نام لکھیں گے اور اس کی ایک خوشخط نامزد شکل بنائے گی تو اس کا جواب مکمل ہوگا. تو اس طرح سے ٹوٹل 12 کوشچن آپ کو یہاں پہ دیے گئے ہیں
12 क्वेश्चन में से आपको सिर्फ 8 क्वेश्चन सेक्शन बी में करना है, जो हर क्वेश्चन 2 मार्क्स के लिए होगा और टोटल सेक्शन बी 16 मार्क्स के लिए होगा। अब इसी के साथ साथ आपको एक्सरसाइज के लिए कुछ सवालात दिए जाएंगे, वो सवालात को भी आपको इसके अंदर प्रैक्टिस करना है, हल करना है। जैसे मिसाल के तौर पर हैवानी खलिए की नामज़द शक्ल बनाइए, ये एक सवाल है। इसका भी जवाब आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, तो इसमें सिर्फ डायग्राम आपको ड्रॉ करना है। अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन, खलवी दौर की अहमियत बयान कीजिए। खलवी दौर की अहमियत आपको बयान करना है इसमें से, ये अगला सवाल है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, और तखफीफी तकसीम के दरमियान इम्तियाजी फ़र्क को बयान कीजिए, ये अगला सवाल है। तो इस तरह से ये एक्सरसाइज के लिए सवालात है, आपको इसकी प्रैक्टिस करना है और इसका जवाब आपको सालाना इम्तिहान की तैयारी के लिए इसके प्रैक्टिस करना है और याद करना है।